बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आर्मी पब्लिक स्कूल के इस तदरीसी नेटवर्क पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो शुरू होने से पहले आप इस पेज पर दिए गए बटन से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो से बर वक्त आगाह हो सकें। डियर स्टूडेंट्स, दूसरे हफ्ते में आज हमारा उर्दू ग्रामर का टॉपिक मुकालमा निगारी है, जो कि आपकी जमात शशम की किताब उर्दू ज़बानों कवायद के सफ़ा नंबर 5 पर है। डियर स्टूडेंट्स, मुकालमा निगारी को बाकायदा शुरू करने से पहले मैं आपको इसके तदरीसी मकासद बता देती हूँ। मुकालमा निगारी के आज तदरीसी मकासद में सबसे पहले तो असूल व ज़वाबित पर बहस करना है, यानी जब आप कोई भी मुकालमा लिखें, कोई भी तख्लीकी काम करें तो उसको एक असूल व ज़वाबित के मुताबिक शुरू करें। उसके बाद मुकालमा लिखते वक्त जुमलों की तरतीब का ख़याल रखना भी बहुत ज़रूरी है। मुकालमा निगारी में मुख्तलिफ़ इक़साम के जुमलों का इस्तेमाल और आखिर में आम गुफ्तगू को कलमबंद करने का हुनर सीखना नहायत ज़रूरी है। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आपने जमात पंजम में भी मुकालमा निगारी की है और आप मुकालमा निगारी लिखने के फ़न से आगाह हैं, तो मुकालमा निगारी किसे कहते हैं? मुकालमा निगारी दो या दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान गुफ्तगू को कहते हैं। आम अल्फाज में इसे दो लोगों के दरमियान बातचीत भी कहा जाता है, यानी हम एक दूसरे से जो भी बात करते हैं वो मुकालमा ही होता है। लिहाजा मुकालमा निगारी को बिल्कुल भी मुश्किल नहीं समझना चाहिए। आप अपने दोस्तों के साथ, अपने हम जमातों के साथ या अपने टीचर के साथ और घर में अपने वालिदैन बहन भाइयों के साथ जो गुफ्तगू कर रहे होते हैं, जो बातचीत कर रहे होते हैं, वो सारा एक मुकालमा निगारी ही कहलाता है। डियर स्टूडेंट्स, मुकालमा निगारी को बाकायदा शुरू करने से पहले उसके कुछ असूल ज़वाबित के बारे में हम जान लेते हैं। सबसे पहले तो जब आप मुकालमा शुरू कर रहे हों तो आपको उसकी एक मुनासिब मंजर कशी करनी चाहिए, यानी कहीं से भी आप बातचीत उठाकर शुरू मत कर दें। एक पसे मंज़र से मुनासिब उसकी शुरुआत करें। उसके बाद मुकालमा लिखते हुए जो जुमले हों वो मुख्तसर हों, वाज़ेह हों, मुकालमा की ज़बान आसान हो, सादा हो, ताकि जो ज़बान हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल कर रहे होते हैं उसी तरह से वही ज़बान हम अपने मुकालमा में भी इस्तेमाल करें। मुकालमा लिखते हुए अल्फाज की तकरार से गुरेज़ करना चाहिए। बार बार एक ही जुमला नहीं दोहराना चाहिए, इससे मुकालमा की खूबसूरती मांद पड़ जाती है या ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा आप मुकालमा में मुस्बत और मनफी जुमलों का भी इस्तेमाल करें। तासरात का इस्तेमाल करना नहायत ज़रूरी है, यानी जो आप अपने तासरात बातचीत करते हुए आपके अल्फाज में या आपके लहजे में आ रहे हों, खुशी है, गम है, गुस्सा है, हैरानी है, तो उन सारी चीज़ों का इस्तेमाल आपके जुमलों में होना ज़रूरी है। इसके अलावा मुकालमा लिखते हुए अलामात वक़्फ़ का इस्तेमाल भी नहायत ज़रूरी है। डियर स्टूडेंट्स, जिस तरह से मुकालमा शुरू करने से पहले उसकी मुनासिब मंजर कशी नहायत ज़रूरी है, उसी तरह से मुकालमा ख़त्म करने के लिए उसका बामायनी इख्तिताम भी बहुत ज़रूरी है। यानी आप मुकालमा के आखिर में किस तरह से अपनी बात को, किस तरह से अपनी गुफ्तगू को समेटें, तो एक बामायनी इख्तिताम मुकालमा की खूबसूरती को और बढ़ा देता है। अज़ीज़ तलबा, आज हमारा मुकालमा निगारी का जो मौजू है वो है तवानाई का बहरान। अब बहरान किसे कहते हैं? किसी चीज़ की किल्लत होना, कमी होना। तो पाकिस्तान में जितने भी तवानाई के ज़खायर हैं, अगर उनमें कोई कमी हो रही है, कोई उनकी किल्लत हो रही है, तो हम उस पर आज बहस करेंगे। इसके अलावा जो पाकिस्तान में कुदरती ज़राए पाए जाते हैं उनकी अहमियत और बचत पर भी हम तबादला ख़याल करेंगे।
عزیز طلبہ، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آج ہمارا موضوع توانائی کا بحران ہے، تو ہم پاکستان کو درپیش توانائی کے بحران کے مسئلے پر تبادلہ خیال کریں گے۔ اس کے حل کے لیے کچھ جو کوششیں حکومت کر رہی ہے یا اس کے علاوہ جو ہمارے ہاں پروجیکٹس چل رہے ہیں اس توانائی کے بحران سے نکلنے کے لیے، اس پر تبادلہ خیال کریں گے، اور آپ اس کے علاوہ اپنی روزمرہ زندگی سے کچھ ایسی تجاویز بھی پیش کریں گے جن کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے توانائی کے بحران سے نکل سکتے ہیں۔ عزیز طلبہ، ہمارے ملک میں اس وقت بہت سے مسائل ہیں، بہت سے ایسے سنگین مسائل ہیں جن سے ہمارا ملک اس وقت گزر رہا ہے، جن میں سے ایک توانائی کا بحران بھی ہے۔ یعنی ہمارے ملک میں بجلی، گیس ایسی چیزیں ہیں جن کی قلت ہے، کمی ہے، اور یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ان کی کمی ہونے سے، ان کی قلت ہونے سے ہمارے ملک کی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں صاف پانی کی بہت بڑی قلت ہے۔ اب پانی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور پوری دنیا میں پینے کا صاف پانی صرف 3% دستیاب ہے۔ اور آپ کو یہ تو اندازہ ہو ہی گیا ہوگا کہ بہت سے ایسے پاکستان میں ڈیمز بنانے کے معاملات پر غور کیا جا رہا ہے تاکہ ہم اپنے صاف پانی کے ذخائر کو محفوظ کر سکیں، ان کو اکٹھا کر سکیں۔ عزیز طلبہ، آپ جانتے ہیں کہ جیسے ہی گرمیوں کا موسم شروع ہوتا ہے تو بجلی کا استعمال بڑھ جاتا ہے، اور اس طرح سے بجلی کی قلت جب ہوتی ہے تو بجلی کا بحران شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے جب گیس کے استعمال کی باری آتی ہے، یعنی جب سردیاں آتی ہیں تو گیس کا استعمال بڑھ جاتا ہے، لوگ گیس کو بے دریغ استعمال کرتے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ گیس کے جو ذرائع ہیں ان میں کمی یا قلت ہو جاتی ہے۔ تو چاہے گرمی ہو یا سردی ہو، ہمارے ہاں گیس، بجلی، پانی، ان چیزوں کا بحران ہے، ان چیزوں کی قلت ہے، اور اس کی ایک وجہ ان تمام ذرائع کا بے دریغ استعمال بھی ہے۔ عزیز طلبہ، توانائی کے بحران کے اس سنگین مسئلے کے حل کے لیے بہت سے امور سر انجام دیے گئے ہیں۔ آبی ذخائر کو محفوظ کرنے کے لیے بہت سے چھوٹے بڑے ڈیم بنانے کا معاملہ بھی زیر غور ہے۔ یہ بات بھی حوصلہ افزا ہے کہ پاکستان نے اپنے پڑوسی ممالک کے مابین گیس کی پائپ لائن بچھانے کے لیے ایک مشترکہ کمپنی قائم کی ہے۔ اس کے علاوہ چین کے ساتھ ہونے والے معاہدوں میں سے بیشتر کا تعلق توانائی کے شعبوں سے ہے۔ عزیز طلبہ، توانائی کے اس بحران سے نکلنے کے لیے ہمیں بحیثیت قوم مل کر کام کرنا ہوگا۔ ہمیں اس بحران سے نکلنے کے لیے توانائی کے وسائل کو احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے۔ بجلی کے استعمال میں غیر ضروری اشیاء کو بند کر دینا چاہیے۔ پانی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے پانی ضائع ہونے سے بچانا چاہیے، اور اسی طرح سے گیس کے بے دریغ استعمال کو روکنا چاہیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ان تمام تجاویز یا احتیاطی تدابیر کو اپنا کر ہم توانائی کے بحران کو کسی حد تک کم کر سکتے ہیں۔ عزیز طلبہ، اردو گرامر کے تحریری کام میں آپ کے لیے اردو زبان و قواعد کے صفحہ نمبر 5 کے آخر میں دیے گئے اشارے آپ بھی لکھیے کو مد نظر رکھتے ہوئے مکالمہ تحریر کرنا ہے۔ اصول و ضوابط کا خیال رکھتے ہوئے دونوں اطراف سے 10-10 جملے تحریر کریں، اور آپ کو مکالمہ نگاری کے جتنے بھی اہم نکات لکھوائے گئے ہیں یا بتائے گئے ہیں ان کو مد نظر رکھ کر ایک مکمل اور جامع مکالمہ تحریر کریں۔ اپنا طرز تحریر خوبصورت رکھیں اور صاف رکھیں۔ شکریہ۔